अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। कैत कैत सिर्फ ग़िज़ा या खुराक का नहीं होता, शऊर, इल्म और आगाही का भी होता है। खुराक का कैत हो तो आदमी भूखा रहता है या भूखा मर जाता है। अल्लाह वो वक़्त ना लाए। खुराक में कहीं ना कहीं से इंशाअल्लाह मिल ही रही है, अल्लाह ताला की ज़ात दे रही है। उसके बाद आता है इल्म, शऊर, आगाही या शऊर, इल्म, आगाही। शऊर हमें किसने देना है? अल्लाह ताला हमें पैदा करता है। माँ की गोद में आते हैं हम तो रोते हैं, तो हमें अल्लाह ताला ने इतना शऊर दिया हुआ है कि माँ की छाती के साथ चिमटें और दूध पी लें। शऊर है ना, पता है कि इधर से खुराक मिलेगी, माँ दूध देगी, दूध पीता है बच्चा, पेट भर जाता है, खुश हो जाता है। अंग्रेजी बच्चे हैं, उनको हम फीडर पे लगा देते हैं। उसके बाद बच्चे की तरबियत शुरू होती है। तकरीबन 6 माह से ऊपर जब बच्चा होता है तो वो आपकी हरकत व सकनात को नोट करना शुरू कर देता है। उस वक़्त हमें बच्चे को शऊर देना चाहिए। क्या ये तेरा दादा अबू है, ये तेरी दादी अम्मी है, ये तेरी फुफ्फो है, ये तेरी बहन है, ये तेरा मामा है, ये तेरा अब्बू है। बच्चा फिर वो हम उसे जो जो बताते जाएंगे ना, वो उन पे गौर करता जाएगा, उसको शऊर आता जाएगा। यहाँ आपने नहीं बैठना, मिट्टी है, ये चीज़ आपने नहीं खानी। जब वो दो साल का होता है, 1.5 साल का होता है, आपने ये खुराक खानी है, अब आपने ये चीज़ लेनी है, आपने इसको खाना है, प्लेट में रख के खाना है। ये हम उसे शऊर दे रहे हैं और वो सीखता जा रहा है। उसके सामने हमने गालियाँ नहीं देनी एक दूसरे को, मियाँ बीवी जिस तरह देते हैं, बड़े प्यार से उसकी तरबियत करते जानी है। अगर हम इस तरह करेंगे तो उसमें शऊर आ जाएगा। फिर आ जाती है इल्म की बारी। इल्म के लिए जो माँ है ना, वो कहती है मेरा पुत्र पैंट शर्ट पावे, कोई बड़ा जिहा स्कूल होवे जिथे है कोई फीस होवे 20-25 हज़ार, भावें अब्बे की तनख्वाह ना इतनी होवे, तो मैं उसको वहाँ दाखिल कराऊँ। ये नहीं देखेगी, और अब्बा भी उसके साथ है, ये नहीं देखेगी कि मेरे बच्चे को अच्छी तालीम कहाँ मिल सकती है। आया मैंने उसके कुरान पाक की तालीम शुरू करवाई है, दीनी तालीम की तरफ भी तवज्जो दिलवाई है? नहीं। बच्चे को बाबू बना के चलें जी वो 5,000 वाला स्कूल ठीक है, चलें जी वो 10,000 वाला ठीक है। क्या कहते हैं, हमारे बच्चे वहाँ से बड़ा कुछ सीखते हैं। बड़े दुख के साथ मैं आज ये बात कह रहा हूँ, मैं खुद भी उस्ताद रहा हूँ, कि मैंने वो बच्चे देखे हैं जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों, अब मैं नाम नहीं लेता, और बड़ी बड़ी फीसें दे रहे हैं, और क्या कर रहे हैं वहाँ पर, सिगरेट चल रहे हैं, शीशा चल रहा है, लफंगा पान चल रहा है। इतने आज़ाद हो गए हैं कि वालिदैन की बात भी नहीं मानते, क्योंकि आपने खुद भेजे हैं, उन्होंने तो फीस लेनी है। टीचरों ने, हमारे टीचर थे हमारे वक्त में तो वो डंडा भी चलाते थे। अब तो कहते हैं बच्चों को मार नहीं प्यार। अगर डर खौफ किसी चीज़ का ना हो तो हर चीज़ तहस नहस हो जाती है। बहरहाल
اس کے مقابلے میں بعض ایسے ہیں چھوٹے اسکول ہیں، وہاں بچے پڑھ رہے ہیں، اچھے نمبر لے رہے ہیں۔ اور میں آج ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو، آپ سارے بورڈوں کا جائزہ لیں، جب میٹرک کا رزلٹ آتا ہے تو کسی تندور والے کا، کسی مزدور کا، کسی کسان کا، کسی غریب آدمی کا بچہ فرسٹ آتا ہے، سب سے زیادہ نمبر لیتا ہے۔ کیوں؟ اس کے مقابلے میں باقی، ہاں وہ اے لیول میں بھی کچھ بچے آتے ہیں جن کی کارکردگی اچھی ہے، جن کے والدین اچھی تربیت کرتے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، مگر اکثریت جو ہے وہ بعد میں ٹک ٹاک پہ آ جاتی ہے۔ میرے کہنے کا مقصد ٹک ٹیک یا ٹک ٹاک یا سنیپ یا یوٹیوب کوئی چیز بری نہیں ہے، مگر ایک حد تک، ایک لمٹ تک پہلے کچھ بنے، والدین نے جو خرچ کیا ہے ان کو کچھ ریٹرن بھی تو کریں نا، کہ والدین بوڑھے ہوتے جائیں اور آپ عیاشیاں مارتے جائیں۔ پھر آگاہی میں معاشرہ بھی شامل ہے، جہاں بندہ کام کرتا ہے وہ بھی شامل وہ جگہ بھی ہے، جہاں جاب کرتا ہے وہاں بھی، اور بندے کا اپنا انٹرسٹ بھی ہے، اپنی دلچسپی بھی ہے کہ وہ آیا کنویں کا بیل بن کے رہنا چاہتا ہے یا آگاہی کے لیے کوشش کرتا ہے۔ اس کے لیے پھر نیٹ پہ اچھی ویب سائٹ ہیں جس سے اسٹڈی کی جا سکتی ہے، اچھے ایٹیکیٹس، اچھی بکیں پڑھنا، اچھا انسان بننا، اچھا اپنے لیے، اپنی قوم کے لیے اچھا بننا۔ مگر یہاں میں بڑے دکھ کے ساتھ ایک بات کہوں گا کہ جب اوپر سے لے کر جن کو ہم نے دیکھنا ہے، ہمارے بچوں نے، وہی بڑا دیدہ دلیری سے جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے لارے لگاتے ہیں، خواہ الیکشن میں خواہ ویسے، بولتے اور ہیں، کرتے کچھ اور ہے، سامنے کچھ اور ہے، پیچھے کچھ اور ہے، آپ سب جانتے ہیں۔ تو پھر آگاہی کیا آنی ہے قوم کو؟ پھر تو قوم کا حال وہی ہے، اسپیشلی نوجوان نسل جو اب آ رہی ہے، کہ بھیڑ کا ریوڑ ہے، جس طرف ہانکا یا جس طرف بھیج دیا وہ اس طرف چلا گیا۔ یہ دکھی دل سے میں کہہ رہا ہوں، لائٹ موڈ میں ویڈیو بناتا ہوں ذرا، تاکہ آپ انٹرسٹ لیں، دیکھیں۔ اب اجازت چاہوں گا، کافی باتیں ہو گئی ہیں۔ میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پہ کلک کر دینا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو، آپ کو خوش و خرم رکھے، اور آپ پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں۔ میرے دوستو، میرے لیے دعا کرنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔